जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मिस्टर गवादर। जी दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा शोर बढ़ रहा है। बहुत ज़्यादा जो इंडियन लॉबी है ख़ास तौर पे उसकी तरफ से सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर सीपैक के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़, गवादर के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा है वो अरूज पे है। तो दोस्तों, जो सीपैक या गवादर जो कामयाबी की तरफ बढ़ रहा है, ये कामयाबी दुश्मन फोर्सेस की तरफ से, दुश्मन अनासर की तरफ से हज़म नहीं हो पा रही। उनका बस नहीं चल रहा कि हम इसको किस तरह से रोक सकें। ख़ास तौर पे जो यूट्यूबर्स हैं, अगर आप उनकी तरफ देखते हैं, उनकी वीडियोस देखते हैं, जिसकी भरमार पाई जाती है इस वक्त सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर, दोस्तों वो दुहाई दे रहे हैं और जो ख़ास तौर पे जो वो पॉइंट आउट कर रहे हैं चीज़ें, उसमें तीन बड़ी चीज़ें। पहली बात, वो कहते हैं कि जो डेट है वो बहुत ज़्यादा सी पैक की वजह से जो है पाकिस्तान का बढ़ चुका है और पाकिस्तान की सलामती को खुदा न खास्ता ख़तरात लाक हो चुके हैं। जो दूसरी चीज़ वो कहते हैं कि पाकिस्तान ने अगर ये कर्ज़ा ना पे किया तो पाकिस्तान जो है वो श्रीलंका की तरह जो है वो डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। और तीसरी चीज़ जो जिस पे बहुत ज़्यादा जो है वो ज़ोर दे रहे हैं वो ये है कि इस सारे प्रोसेस के नतीजे में जो है पाकिस्तान चाइना की कॉलोनी बन के रह सकता है। तो दोस्तों, इसके जवाब में मैं कहूँगा कि ये हमारे दुश्मनों की साजिशी अनासिर की खाम ख्याली है या उनकी खुश फहमी या गलत फहमी है। जो हकायक हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि देखिए, चाइना पहले ही पाकिस्तान को अपना आयरन ब्रदर कह चुका है। उसका जो टॉप एनवाय है पाकिस्तान में वो ये बार बार दोहरा चुका है कि पाकिस्तान और चाइना की जो दोस्ती है वो हिमालय की चोटियों से बुलंद है और हिमालय दुनिया के बुलंद तरीन पहाड़ हैं। और इसका सबूत हमेशा चाइना ने हर महाज पे दिया है, चाहे वो कोरोना का क्राइसिस है, चाहे हमने डेट जो है वो सऊदी अरब को वापस करना था। जब भी हमारे ऊपर कोई आजमाइश का टाइम आया है, चाइना हमेशा हमारे साथ जो है आयरन ब्रदर की तरह खड़ा हो गया है। तो ये जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा चल रहा है, इसके नतीजे में मुझे यूँ लगता है, मुझे ये फील होता है कि जो कामयाबी है ख़ास तौर पे सी पैक के फर्स्ट फेज़ की, कि सी पैक फर्स्ट फेज़ को कामयाब करके अब चूँकि सेकंड फेज़ में दाखिल हो रहा है, तो वो जो कामयाबी है वो असल में डाइजेस्ट नहीं हो पा रही। उनका बस नहीं चल रहा कि किस तरह से इसको जो है सबोताज करें, इस प्रोसेस को रोकें और इसको ब्रेक लगाएं। लेकिन उनकी इतला के लिए अर्ज़ है कि अब सी पैक जो है वो जो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है उसको क्रॉस करके बहुत आगे तक बढ़ चुका है। ठीक है जी। और उसमें सिर्फ चाइना ही नहीं, चाइना के अलावा और जो बड़े बड़े प्लेयर्स हैं, रशिया है, ईरान है, बांग्लादेश है, वो उसमें कदम रंजा फरमा चुके हैं, उसमें बाकायदा जो है शमूलियत इख्तियार करने जा रहे हैं। जहाँ तक जो लोन्स हैं उसकी बात है, उसके लिए मैं बता दूं आपको, अब ख़ास तौर पे जो पाकिस्तानी हमारे दोस्त हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी, जो इस तरह के नेगेटिव प्रोपेगेंडे पे परेशान होते हैं। देखिए, जो डेट हैं हमारे वो नॉर्मली तीन तरह के हैं जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। जो फर्स्ट तरह के डेट्स हैं वो दोस्तों जो है वो ऐसे डेट्स हैं कि जिसका ज़ीरो जो है वो इंटरेस्ट है, यानी कि उसको एज ए गिफ्ट चाइना ने पाकिस्तान को, बल्कि उसको नाम ही गिफ्ट का दिया गया। ठीक है, वो डेट तो है लेकिन विद ज़ीरो इंटरेस्ट। और दूसरा जो बड़े लोन्स हैं दोस्तों वो ग्रांट की शक्ल में है, जैसे ख़ास तौर पे एयरपोर्ट पे जो है बहुत ज़्यादा पैसा लग रहा है और बहुत बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स हैं जिन पे जो लोन तो दिया है बट वो ग्रांट की शक्ल में दिया गया है, यानी कि वो पाकिस्तान ने उसको जो है वापस नहीं करना। तीसरे जो लोन है जो ख़ास तौर पे भी रिसेंटली पाकिस्तान ने लिए हैं, वो उनके कमर्शियल सेक्टर से लिए हैं, कमर्शियल बैंक से लिए हैं पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने, डायरेक्ट चाइनीज़ गवर्नमेंट से नहीं लिए। तो इस तरह की जो डेट हैं उसका जो इंटरेस्ट है वो ज़रूर पाकिस्तान को पे करना है, लेकिन वो जो अमाउंट्स हैं वो कोई इतनी हैवी अमाउंट नहीं है कि वो को पाकिस्तानी गवर्नमेंट उसको जो है पे ना कर सके। तो ये जो डिफरेंस लोन्स के हवाले से जब प्रोपेगेंडा है वो आपको जानना ज़रूरी है। और सीपेक की कामयाबी का, क्योंकि मैं खुद ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ, कनाडा में रहता हूँ और मेरी अपनी काफ़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट है। ठीक है, मैंने उस वक्त जो है गवादर जाकर इन्वेस्टमेंट की जब मैंने देखा कि सीपेक पॉइंट ऑफ नो रिटर्न क्रॉस करके कामयाबी का जो सीढ़ी है, जो मंजिल है, उसकी तरफ रवां दवां है। ये जो टोटल जो बजट था सीपेक का, आप इससे इसकी कामयाबी का अंदाज़ा लगा लें कि शुरू में ये सिर्फ $38 बिलियन का था, उसके बाद ये इंक्रीज़ होकर $60 बिलियन पे गया और अब जो है ये मोर देन $80 बिलियन क्रॉस कर चुका है। और जो एनवाय है चाइना का पाकिस्तान में, उसका कहना है कि 100 बिलियन तक जा सकता है। जिस तेज़ी से ये एक्सपेंड हो रहा है, जिस तेज़ी से प्रोजेक्ट्स कंप्लीट हो रहे हैं, प्रोजेक्ट्स की डिटेल हम आपको देते रहते हैं। ऑल मेगा प्रोजेक्ट्स
وہ سب ٹریک پہ ہیں. پورٹ ہماری فنکشنل ہو چکی ہے, ایئرپورٹ ہمارا جو ہے وہ 2022 میں فنکشنل ہونے جا رہا ہے, آئل سٹی پہ کام ہونے جا رہا ہے. اس کے علاوہ جو باقی بھی جو مضافات میں روڈز ہیں, ہائی ویز ہیں, ڈفرینٹ پلانٹس ہیں, ان پہ بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے, جس کی ہم آپ کو ویکلی اپڈیٹ دیتے ہیں. تو اس وقت جو سچویشن ہے دوستو وہ یہ ہے کہ چونکہ بنگلہ دیش نے ریسنٹلی جو ہے ٹوسٹ لیا ہے, وہ انڈین بلاک سے نکل کے چائنیز بلاک کی طرف گیا ہے, یہ ویری ریسنٹ ہے. اسی طرح رشیا اور ایران نے بھی یہی کیا کہ وہ انڈین لابی سے نکل کے جو ہے اب وہ پاکستان اور چائنا کی طرف اس کا رخ ہوا ہے. تو ان کے آنے سے سی پیک بہت زیادہ اسٹرانگ ہوا ہے, اور اسی کی وجہ سے شاید بھارت میں جو ہے اس کے ایوانوں میں یہ آگ لگی ہوئی ہے کہ ان کو یہ برداشت نہیں ہو رہا کہ کس طرح سے جو ہے اس کو روکا جائے. خاص طور پہ جو بنگلہ دیش کا جو ٹوسٹ ہے کہ وہ انڈین لابی سے چائنیز کی طرف گیا ہے, تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ شاید زیادہ ٹینشن میں ہے, یا ان کی فرسٹریشن ہے جو ان کے خاص طور پہ جو سوشل میڈیا پہ جو ہے انڈین وی لاگرز کی اور یوٹیوب پہ جو وی لاگرز ہیں ان کی فرسٹریشن مجھے جو ہے جھلکتی ہے, نظر آتی ہے. جو پارٹنرز انڈیا نے ریسنٹلی لوز کیے ہیں اس کی فرسٹریشن یا ٹینشن بہت زیادہ ہے. مجھے جو ہے وہ انڈیا ایز اے لوزنگ جو ہے نا وہ فیکٹر نظر آتا ہے اس پورے ریجن میں. انڈیا از الون ناؤ. یس, جتنے بھی اس کے سراؤنڈنگ میں پارٹنرز ہیں, اگر آپ دیکھیں ہمسایہ ممالک, نیبرنگ کنٹری جتنے بھی ہیں, وہ پاکستان ہی نہیں, چائنا ہے, چائنا کے بعد نیپال ہے, میانمار ہے, بنگلہ دیش ہے, سری لنکا ہے, کوئی بھی جو ہے انڈین پالیسی سے خوش نہیں ہے. ہر کنٹری جو ہے وہ ناراض ہے, اور انڈیا جو ہے وہ تنہا ہو کے رہ گیا ہے. اور بی آر آئی جو ون بیلٹ ون روڈ پروجیکٹ ہے, گلوبل ہے, یہ $1 ٹریلین کا پروجیکٹ ہے اور پوری دنیا کو جوڑنے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اس کا نیوکلس چونکہ پاکستان میں ہے, تو اس کی وجہ سے جو ہے اس بی آر آئی اگر چائنا کو ورلڈ کی ٹاپ اکنامک سپر پاور بنانے جا رہا ہے, تو سی پیک جو ہے وہ پاکستان کو ریئل ایشین ٹائیگر بنانے جا رہا ہے. اس کی خوشخبری جو ہے وہ چائنیز پریزیڈنٹ پہلے ہی جو ہے پاکستان کی پارلیمنٹ میں اپنے خطاب کے دوران دے چکے ہیں, اور وہ سپیچ ان کی آپ کو یاد بھی ہوگی کہ پاکستان جو ہے وہ ایشین ٹائیگر بننے جا رہا ہے. یہ ورڈز چائنا کے پریزیڈنٹ کے ہیں. تو یہی وہ چیزیں ہیں جو انڈیا کو برداشت نہیں ہو رہی. اور انڈیا جس انکل سیم کی بوٹ میں بیٹھا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ انکل سیم اور اس کا کنٹری دھیرے دھیرے نیچے جا رہا ہے, اکانومی نیچے جا رہی ہے, ڈالر نیچے جا رہا ہے. تو اس وقت جو انڈیا بیسیکلی ہے وہ سنکنگ بوٹ میں بیٹھا ہے, اور اس سے اس کی جو فرسٹریشن ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے, جھلکتی ہے ان کی پالیسی سے, ان کے یوٹیوبر سے, ان کے وی لاگر سے. تو دوستو اس طرح کا جو پروپیگنڈا ہے, ہمیں اس پروپیگنڈے کا شکار نہیں ہونا چاہیے. گراؤنڈ ریئلٹیز جاننی چاہیے اور اپنے آپ کو جو ہے ویل انفارمڈ رکھنا چاہیے. ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم فیوچر میں اس طرح کی ہر چیز کا جواب دیں گے, ہر اس پروپیگنڈے کا جو ہے وہ باقاعدگی سے ویکلی جو ہے وہ جواب دیا کریں گے, جو کہ خام خواہ جو ہے جھوٹ کی بیس پہ جو ہے سوشل میڈیا میں پایا جاتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. انشاءاللہ سی پیک اور بی آر آئی یہ حقیقت بن چکا ہے, یہ کامیابی سے ہمکنار ہو چکا ہے, اور انشاءاللہ آنے والے سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستانیوں کی تقدیر بدلنے جا رہی ہے. جہاں تک انڈیا کی بات ہے, چونکہ انڈیا میں خود 3 بار وزٹ کر چکا ہوں, دیکھ چکا ہوں, یقین کیجئے کہ جو ہی آپ دلی کراس کرتے ہیں, دلی سے کیرلا تک بھوک ہر جگہ ناچتی ہے. اتنی غریبی ہے انٹیریئر انڈیا میں, یو کین ناٹ امیجن. اور دنیا کی سب سے بڑی جو جھوپڑ پٹی ہے جی, وہ آج بھی جو ہے بامبے میں دیکھی جا سکتی ہے. اس پہ بہت ساری ڈاکومنٹریز بن چکی ہیں, فلم سلمز ڈاگز ملینئر بن چکی ہے, یہ سب کچھ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے, تو انڈیا کو جو سی پیک یا پاکستان سے ریلیونٹ پروپیگنڈا چھوڑ کے اپنے لوگوں کی طرف توجہ دینی چاہیے. اس وقت بھی لاکھوں جو ہے کسان خالصتانی بھائی جو ہیں وہ دلی میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور بہت بڑا اندولن پچھلے 1.5 مہینے سے چل رہا ہے. اس کی ان کو پرواز زیادہ کرنی چاہیے. تھینک یو. پاکستان زندہ باد.